अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टेलीविजन न्यूज। मैं हूं निमरा इकबाल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की शरह और अमवात में मुसलसल इजाफा। आज भी आलमी वबा से 47 अफराद इंतकाल कर गए। NCOC के सरबराह असद उमर का कहना है कि कोरोना की भारतीय किस्म पूरे खित्ते में तबाही का बाइस बन रही है। मावर खुसूसी बराए सिहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने मुल्क में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नजर ईद उल अजहा पर पाबंदियों का अंदिया दिया। सिंध में कोरोना वायरस की चौथी लहर के दौरान बढ़ते हुए केसेस के बायस कराची समेत सूबे भर के स्कूल एक बार फिर बंद करने का फैसला। पसनी में दहशतगर्दों का फोर्सेस पर हमला, कैप्टन और एक सिपाही शहीद। वजीर आजम इमरान खान उज़्बेकिस्तान में जनूब और वस्त एशियाई मुल्कों की कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए 2 रोज के दौरे पर ताशकंद पहुंच गए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुतवक्के है। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भिजवा दी। पाक अफगान सरहद पर अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस से छीनी गई चेक पोस्टों से तालिबान को 3 अरब पाकिस्तानी रुपए मिल गए। कराची को गुज़श्ता 4 रोज से पानी की शदीद बुरहान का सामना है। अब तक जानिए आपने हेडलाइंस। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए एन न्यूज HD। शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़कार। पंडित जीवन सिंह अजीम है वो जात जिसने इंसान को इंसान का वसीला बनाया और लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हूँ नवासा रसूल जिगर गोशाए बतूल जनाब हजरत इमाम हुसैन पे, जिन्होंने अपना सारा खानदान करबला में लौटा दिया और इंसान को इंसानियत का दर्स दिया। नोट, हमारी अपील है तमाम मज़ाहिब के लोगों से, खुदा के लिए अगर किसी दुखी और बेसहारा का काम किसी आमिल से नहीं होता तो उसे झूठी तसल्ली देकर उसका वक्त और पैसा बर्बाद मत करो, क्योंकि पंडित साहब का फरमान है कि रुपया पैसा सिर्फ दुनिया में काम आता है लेकिन कब्र में सिर्फ नेक अमाल ही काम आएंगे। पंडित साहब इस बात को तस्लीम करते हैं। जी हाँ, पंडित साहब इस बात को तस्लीम करते हैं। हम बेमज़हब जरूर हैं लेकिन बेज़मीर नहीं, क्योंकि उम्मीद ही एक ऐसी रोशनी है जिसके सहारे दुनिया कायम है। तो फिर जिसने किसी की उम्मीद को ठेस पहुंचाई उसने कुफर किया। तो फिर हमारा दावा है आपके मसाइल जितने ही बड़े क्यों नहीं मगर वो खुदा की रहमत से बढ़ के नहीं हो सकते, क्योंकि पंडित साहब वाहिद आमिल हैं जिनके दिल में खौफे खुदा है। जी हाँ, हम ही आप उम्मीद की वाहिद किरण बनेंगे और आपको हर मसले से छुटकारा दिलाएंगे। हमसे राब्ता आपकी जिंदगी में रोशनी की उम्मीद लेकर आएगा। राब्ता नंबर जैतून बंगालन। काली शक्तियों वाले शमशान घाट पर काली ताकतों जिन्नाती ताकतों पर महारत रखने वाले अस्तो रास खानदानी आमिल। खुशखबरी, अब तमाम ख्वातीन और हजरात जो घर से बाहर नहीं आ सकते अपने रुके हुए काम घर बैठे करवा सकते हैं। मेरा दावा नहीं, चैलेंज है। हर इल्म 2.5 मिनट, 2.5 घंटे और 2.5 दिन में मुकम्मल गारंटी और राजदारी से करवाएं। मेरा किया हुआ वार पत्थर को भी चीर के रख दे। किसी और को फोन करने से पहले मुझे एक दफा जरूर आजमाएं। कस्तूरी और उल्लू के खूनी तावीजों से संगदिल महबूब तड़प कर आए। बे औलाद और मनपसंद शादी वाले हजरात फौरी राब्ता करें। शोहर का दूसरी औरतों की तरफ जाना और तलाक के मसले का फौरी हल। जंगलों में चिल्लाकशी करने वाले जो लोग मुश्किलात और दुनियावी मसाइल से दो चार हैं, हर ख्वाहिश आपकी दहलीज पर। सिर्फ आपका काम सोचना, हमारा काम आपकी सोच के मुताबिक आपका काम करना। हर इल्म की काटो पलट के माहिर, हमारे किए हुए अमलियात का ऐसा वार दुश्मन तड़प उठेगा। हर मजहब के लोग हमसे राबिता करके अपने रुके हुए काम करवा सकते हैं। हर काम आपकी मर्जी के मुताबिक दिए हुए टाइम पर करवाएं। अभी कॉल करें और अभी कामयाबी पाएं। जैतून बंगालन,
موبائل 03469260 237 030772333658. سائیں لال شاہ ملتان والے جلالی طاقتوں کے ماہگرو، تمام معاملوں کے سردار، سفلی علوم اور جناتی طاقتوں کے ذریعے کام کرنے والے، ایسا طلسم قطع جس سے دشمن کی روح کام اٹھے، کام کیسا ہی کیوں نہ ہو، جائز ہو یا ناجائز، فوری حل ہوگا۔ کالے علم کی کاٹو پلٹ فوری کر دی جاتی ہے۔ محبوب کے دل و دماغ پر سفلی جلالی علم سے فوری قبضہ، گھر میں خون کے چھینٹے نظر آنا، نظر بد، ہوائی چیزوں کا خاتمہ، بے اولاد کے ہاں اولاد ہو، من پسند شادی کا پیغام دوسری طرف سے آنا، شوہر کا غیر عورتوں میں دلچسپی لینا، کالے جادو کے اثرات کا خاتمہ، محبوب کو اپنا غلام بنائیں اور طلاق کے مسئلے کا فوری حل پائیں۔ تھائی، یورو، لوٹو لاٹری، پرائز بانڈ اسپیشلسٹ اور میچوں کی ہار جیت معلوم کریں۔ ایک سے بڑھ کر ایک عاملوں پر عبور حاصل کرنے والے، عاملوں کے عمل پر اسرار قوتوں کے مالک، جھوٹے عاملوں اور سائیوں، بنگالیوں اور ہندوؤں کی اس جادو نگری میں سب کو مات دینے والے، جو چاہے ازما لے، من کی مراد پالے، اندرون بیرون ملک کوئک سروس کا ورلڈ ریکارڈ، آپ کی صرف ایک کال آپ کو دلائے تمام پریشانیوں سے نجات۔ سائیں لال شاہ ملتان والے، موبائل 0343620668 0308727767. ویلکم بیک۔ خبروں کی تفصیل کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 48,910 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 2,545 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ وائرس سے 47 افراد انتقال کر گئے۔ سرکاری پورٹل کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 5.2% رہی۔ NCOC کے سربراہ اسد عمر کا کہنا تھا کہ ہسپتالوں اور ICU میں کورونا مریضوں کی تعداد میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے اور کورونا کے تشویشناک مریضوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ کورونا کی بھارتی قسم خطے میں تباہی کا باعث بن رہی ہے۔ تمام لوگ SOPs پر عمل کریں، جلد ویکسین لگوائیں اور اپنی اور دوسروں کی زندگیاں خطرے میں نہ ڈالیں۔ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ ڈیٹا بتا رہا ہے کہ ملک میں کورونا کی چوتھی لہر آ رہی ہے۔ سفر کرنے کے لیے کورونا ویکسین سرٹیفکیٹ ضروری ہوگا۔ جلد کورونا ویکسین سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے مسائل بھی حل ہو جائیں گے۔ اگست سے اندرون ملک سفر کے لیے بھی کورونا سرٹیفکیٹ دکھانا ہوگا۔ سندھ میں کورونا وائرس کی چوتھی لہر کے دوران بڑھتے ہوئے کیسز کے باعث صوبے بھر میں پہلی سے 8ویں جماعت تک کے اسکول بند کر دیے جائیں گے، جبکہ 9ویں کلاس اور اس سے زائد کے تعلیمی ادارے بھی سوائے امتحانات کے بند ہوں گے۔ انڈور ڈائننگ کو کل رات سے بند کر دیا جائے گا۔ تفریحی پارکس، واٹر پارکس، کینجر جھیل کو جمعے سے بند کیا جائے گا، جبکہ سینما، انڈور جمز اور انڈور کھیل بھی بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ بلوچستان کے ضلع گوادر کے شہر پسنی کے قریب دہشت گردوں نے سیکورٹی فورسز پر IED کے ذریعے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں 2 نوجوان شہید ہو گئے۔ واقعے کے بعد پسنی کے قریب واقع خدا بخش بازار کے علاقے کو سیکورٹی فورسز نے گھیرے میں لے رکھا ہے اور علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ وزیراعظم عمران خان کا دورہ ازبکستان علاقائی دو طرفہ تجارت، روابط اور سیکورٹی کے ضمن میں انتہائی اہم ہے۔ اس دورے کے دوران پاک ازبک مفادات کے مختلف امور پر اہم معاہدے اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوں گے۔ وزیراعظم عمران خان اپنے دورے کے دوران ازبک صدر سے ملاقات کریں گے، جس میں دو طرفہ تعلقات، تجارت اور معاشی تعاون پر گفتگو ہوگی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ متوقع ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 11.5 روپے تک فی لیٹر اضافے کی تجویز دی ہے۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2.40 روپے اضافے کی سفارش کی گئی۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 1.40 روپے اضافے کی تجویز۔ پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل پر عمل درآمد 16 جولائی سے ہوگا۔ پاک افغان سرحد پر افغان سیکورٹی فورسز سے چھینی گئی چیک پوسٹوں سے طالبان کو 3 ارب پاکستانی روپے ملے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ وہ رقم ہے جو افغان سیکورٹی فورسز اسمگلوں سے رشوت کے طور پر وصول کرتی تھی۔ افغان خفیہ ایجنسی NDS ان پیسوں کو پاکستان میں حملے کروانے کے لیے دہشت گردوں کو ادائیگی کے لیے استعمال کرتی تھی۔ افغان ایجنسیاں بھارتی اور دیگر پاکستان مخالف عناصر کے ذیلی فرنچائز کے طور پر سرگرم ہیں۔
कराची में हालिया बारिशों के दौरान बिजली के ब्रेक डाउन की वजह से बैक प्रेशर हुआ और शहर को पानी फराहम करने वाली 10 में से 3 लाइनें फटने के बायस 90 करोड़ गैलन पानी कम मिलने से शहर के मुतअद्दिद इलाके बुरी तरह मुतासिर हैं। ताहम एमडी वाटर बोर्ड का दावा है कि जुमे तक लाइनों की मरम्मत समेत पानी की मुकम्मल बहाली शुरू कर दी जाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मेहरान अली और मैं ला रहा हूं आपके लिए प्रोग्राम हक की बात मेहरान के साथ। देखना न भूलिएगा मंडे टू थर्सडे ओनली ऑन एंड न्यूज HD पर। क्या इंसाफ की राह बहुत कठिन है? क्या आप इंसाफ चाहते हैं? तो आइए हमारे साथ, हम दिखाएंगे आपको रास्ता हक का, सच का और इंसाफ का। क्या हम अपनी ही सोच में कैद हैं? तो हम करेंगे आपको आजाद और लेके चलेंगे उनके पास जो बात करते हैं हक की, सच की और इंसाफ की। क्या आपके इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे? क्या आप इंसाफ चाहते हैं? तो आइए हमारे साथ। कपास की निगहदाश्त से मुताल्लिक फार्म्स एडवाइजरी कमेटी CCRI का चौथा इजलास मुनक्किद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। सेंट्रल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट मुल्तान में आज फार्मर्स एडवाइजरी कमेटी का चौथा इजलास डायरेक्टर CCRI डायरेक्टर जाहिद महमूद की सदारत में हुआ। इजलास में मुल्क भर में कपास की काश्त से मुतल्लिक जायजा लिया गया। इजलास में कपास के काश्तकारों की रहनुमाई और तरबियत के लिए 15 रोजा कपास की निगहदाश्त से मुतल्लिक 31 जुलाई तक की सिफारिशात पेश की गयी। फार्मर्स एडवाइजरी कमेटी की सिफारिशात में कहा गया है कि काश्तकार मुतवक्का बारिश की सूरत में आबपाशी से परहेज करें या शाम के वक्त हल्की और मुनासिब आबपाशी करें। इजलास में बताया गया कि ऐसी फसल जिसमें 8 से 10 टेंडे खुल चुके हों, इसकी चुनाई मुतवक्का बारिश से पहले कर लें ताकि अच्छी क्वालिटी की कपास हासिल हो सके। जबकि काश्तकार फसल की चोटी पर सफेद फूल आने की सूरत में पानी का दौरानिया कम करें। ऐसे काश्तकार जिनकी कपास की फसल 2.5 फीट या इससे ज्यादा तक हो चुकी, वो ट्रैक्टर के जरिए फसल की गोडी करने से इज्तनाब करें या ऐसे आलात इस्तेमाल करें जिससे फसल टूटने का अंदेशा न हो। इजलास में यह भी बताया गया कि बीज के हसूल के लिए लगाई गई काश्ता कपास की चुनाई मुकम्मल करने के बाद चुनी गई कपास को खुश्क करके इसकी जनिंग जल्द अज जल्द मुकम्मल कर लें और जनिंग के बाद दोबारा धूप लगवाकर खुश्क कर लें। DPO फैसल गुलजार की सरबराही में मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी की गईं। कार्रवाई करते हुए 3 मंशियात फरोश खवातीन को गिरफ्तार किया गया। DPO राजनपुर फैसल गुलजार की सरबराही में मंशियात फरोशों के खिलाफ पुलिस का क्रैकडाउन जारी। पुलिस थाना सिटी राजनपुर की कामयाब कार्रवाई। पुलिस टीम की काविशों से 3 बैनुल इजलाई मंशियात फरोश खवातीन को गिरफ्तार कर लिया गया। खवातीन के कब्जे से भारी मिकदार में चर्स 10 किलो बरामद की गई। खवातीन मुख्तलिफ अजला में मंशियात फरोशी के धंधे में मुलविस थी। पुलिस की जानिब से खवातीन को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई का आगाज किया गया। और आपको बताते चलें कि मुल्तान में असला की नुमाइश करके टिकटॉक बनाकर अपलोड करने वाला गिरफ्तार कर लिया गया और उससे असला भी बरामद कर लिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। टिकटॉक पर असलाह की नुमाइश करके वीडियो अपलोड करने वाला मुलजिम गिरफ्तार, असला बरामद। मुल्तान पुलिस थाना लोहारी गेट ने कार्रवाई करते हुए नौजवान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने टिकटॉक पर असलाह की नुमाइश करके वीडियो अपलोड की थी। मुलजिम के खिलाफ थाना लोहारी गेट में मुकदमा दर्ज करके पुलिस की कार्रवाई की जा रही है। SHO लोहारी गेट मोहम्मद इरफान ने अपने दीगर पुलिस अफसरान के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार करके बरामदगी की। SSP ऑपरेशन शाइस्ता नदीम ने थाना न्यू मुल्तान, थाना शाहरुख आलम और थाना सीतल माड़ी का विजिट किया और पुलिस स्टेशन का रिकॉर्ड भी मुलायजा किया। SSP ऑपरेशन मुल्तान शाइस्ता नदीम ने थाना शाहरुख आलम, थाना न्यू मुल्तान और थाना सीतल माड़ी का विजिट किया। उन्होंने पुलिस स्टेशन का रिकॉर्ड मुलायजा किया, हवालात, थानों की सिक्योरिटी और थानों के मुतालिक दीगर अमूर का जायजा लिया और जरूरी हिदायत दी। SSP ऑपरेशन मुल्तान ने हिदायत की कि थाना के रिकॉर्ड की बर वक्त तकमील की जाए। भवाना में डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर की हिदायत पर कोरोना वैक्सीन लगाने के अमल को तेज कर दिया गया। भवाना के चक नंबर 223 में घर घर जाकर वैक्सीन लगाई गई। इस हवाले से मजीद हमें अपडेट कर रहे हैं भवाना से मोहम्मद अफजल रमाना। डिप्टी कमिश्नर चनियोट और असिस्टेंट कमिश्नर बाना राय खुरम शहजाद भट्टी की हिदायत पर शहरियों में कोरोना वैक्सीन लगाने का अमल तेजी से जारी है और आज महकमा हेल्थ की टीम चक नंबर 223 रमाना शुमाली पहुंची है, जहां पर टीम घर घर जाकर शहरियों को कोरोना वैक्सीन लगा रही है। टीम की नुमाइंदगी डॉक्टर अहमद नईम कर रहे हैं। इस मौके पर डॉक्टर अहमद नईम का कहना था, हमारी हेल्थ टीम BHU 223 रमाना चक से आई है। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और हमारे असिस्टेंट कमिश्नर साहब जनाब राय खुरम शहजाद भट्टी की हिदायत के मुताबिक तमाम शहरियों को कोरोना वैक्सीनेशन लगवाना लाजमी है। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की हिदायत के मुताबिक
شہریوں کی مختلف قسم کی جو سہولیات ہیں، مختلف جو ہمارے دفاتر ہیں اس میں ڈفرینٹ جو آپ کی فیسلٹیز ہیں وہ بند کی جا رہی ہیں جو لوگ ویکسین نہیں لگائیں گے ان کے لیے. اس لیے اگر شہری ڈفرینٹ فیسلٹیز سے مستفید ہونا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے کورونا ویکسینیشن لگوانا لازمی ہے. ضلعی حکومت اور اسسٹنٹ کمشنر کی ہدایت پر ان کی ٹیم یہاں پر پہنچی ہے. تمام شہریوں کو کورونا ویکسین لگوانا لازم ہے. کورونا کی چوتھی لہر کے پھیلنے کا خطرہ بڑھ گیا ہے. ان تمام شہریوں کو سرکاری محکموں اور اداروں میں سروسز فراہم نہیں کی جائے گی جنہوں نے کورونا ویکسین نہیں لگوائی، اور ان تمام شہریوں کو سروسز فراہم کی جائیں گی جو کورونا ویکسین لگوائیں گے. تو اس حوالے سے شہریوں سے گزارش ہے کہ وہ جلد از جلد کورونا ویکسین لگوائیں تاکہ ایک طرف کورونا وائرس سے محفوظ رہ سکے اور دوسری طرف سرکاری محکموں اور اداروں میں بلا تاخیر سروسز حاصل کر سکیں. کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل ربانہ، تحصیل بوانا. اور دوسری جانب سٹی پولیس آفیسر ملتان منیر مسعود مارٹ کی ہدایت پر جنرل ہولڈ اپ نافذ کیا گیا. جنرل ہولڈ اپ نافذ کرنے کا اہم مقصد ملتان میں بڑھتے ہوئے جرائم کو کنٹرول کرنا ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سٹی پولیس آفیسر ملتان منیر مسعود مارٹ کی ہدایت پر ملتان میں جنرل ہولڈ اپ نافذ کیا گیا. جنرل ہولڈ اپ کا مقصد جرائم پیشہ عناصر کی نقل و حرکت کو روکنا اور کرائم کنٹرول کرنا ہے. جنرل ہولڈ اپ کے دوران تمام تھانہ جات کی نفری کے علاوہ پی او سٹاف، CIC سٹاف بھی شامل رہے. جنرل ہولڈ کے دوران شہر کے مختلف اہم مقامات کی ناکہ بندی کی گئی. پولیس نے جنرل ہولڈ اپ کے دوران 7 ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمات کا اندراج کیا. جنرل ہولڈ اپ کے دوران سینکڑوں گاڑیوں کو چیک کیا گیا جس میں 54 گاڑیوں کو کاغذات مکمل نہ ہونے پر تھانوں میں بند کیا گیا. جنرل ہولڈ اپ کے دوران سنگین مقدمات میں مطلوب 5 مجرمان اشتہاروں اور 6 عدالتی مفوان کو بھی گرفتار کیا گیا. ضلع انتظامیہ نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری کر دی. کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والے 13 کاروباری مراکز کو سیل کر دیا گیا. ضلع انتظامیہ کی کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی جاری. ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت پر کورونا SOPs پر عمل نہ کرنے والے 18 کاروباری مراکز کو سیل کر دیا گیا. کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والے دکانداروں پر 30,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا. NCOC کی ہدایت پر کورونا SOPs کی مانیٹرنگ کے لیے اسپیشل مجسٹریٹ، پاک فوج اور ایلیٹ فورس پر مشتمل ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی. مانیٹرنگ ٹیموں کی طرف سے بڑے مالز، مصروف ریسٹورینٹ، فاسٹ فوڈ سینٹرز اور رش والے مقامات کی مانیٹرنگ شروع کر دی گئی ہے. مانیٹرنگ ٹیموں کا 55 بڑے کمرشل مراکز کا وزٹ، 8 اداروں کو کاروبار کے اوقات پر پابندی کرنے کی ہدایت. دوسری جانب ملتان میں ڈسٹرکٹ پلاننگ اینڈ ڈیزائننگ کمیٹی نے 24 بلڈنگز کے ڈیزائن کی منظوری دے دی. کمرشل بلڈنگز میں ہسپتال، ریسٹورینٹس اور پیٹرول پمپس بھی شامل ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں فرحانہ خان کی رپورٹ میں. ڈسٹرکٹ پلاننگ اینڈ ڈیزائن کمیٹی نے 24 کمرشل بلڈنگز کے ڈیزائن کی منظوری دے دی. منظور کیے گئے کیسز میں نجی ہسپتالوں، پیٹرول پمپس، میرج ہالز کے نقشے شامل ہیں. مختلف اعتراضات کے بعد 4 کمرشل بلڈنگز کے کیسز کی منظوری کو التوا میں ڈال دیا گیا. ڈسٹرکٹ پلاننگ اینڈ ڈیزائن کمیٹی کا اجلاس ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی صدارت میں منعقد ہوا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر علی شہزاد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہر میں بڑھتی ہوئی ٹریفک کے پیش نظر کمرشل بلڈنگز کا سیٹ بیک ایریا بڑھانے کی ضرورت ہے. کمرشل سرگرمیوں کے لیے ایک کیٹیگری کی شہراہوں کی دوبارہ درجہ بندی کی جائے. تحصیل کونسل میں آنے والے ٹاؤنز کے لیے بھی سائٹ ڈیولپمنٹ پلان تشکیل دیا جائے. دیہی علاقوں میں زرعی، رہائشی، تجارتی اور صنعتی زون بنانے کی ضرورت ہے. اجلاس میں شجاع آباد اور جلال پور پیروالا کے ایریاز میں تعمیر ہونے والے کمرشل بلڈنگز کے نقشے بھی منظوری کے لیے پیش کیے گئے.